लेप्रोस्कोपिक सर्जरी और हेपेटोबिलियरी सर्जरी मेरी फील्ड है, और मैं कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज में पढ़ाता रहा हूँ। वहीं मैं सर्जन था, हेड ऑफ सर्जरी था और मेडिकल एजुकेशन के डिपार्टमेंट का हेड था। फिर मैं वहीं प्रिंसिपल बना और फिर वहीं से मैं रिटायर हुआ। तो इसी दौरान के अंदर मैंने अपनी सर्जिकल ट्रेनिंग और सर्जिकल डिग्रीज़ के अलावा मेडिकल एजुकेशन में भी मास्टर्स किया था, और वही एक्चुअली बुनियाद बनी है कि जिसकी वजह से फिर बाद में जब मैं रिटायर हुआ, और मैं ये काम पहले भी करता था और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सॉफ्ट स्किल्स, एकेडमिक लीडरशिप, ऑर्गेनाइजेशनल लीडरशिप वगैरह पढ़ाता था जो मेडिकल डॉक्टर्स को। लेकिन वो अचानक ये सोशल मीडिया पे एक वीडियोज़ आनी शुरू हुई, तो फिर मुझे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ ने बुलाना शुरू कर दिया और मुख्तलिफ चैनल्स वगैरह ने। तो अभी मैं एक्टिवली सर्जिकल प्रैक्टिस करता हूँ। तो फिर साथ ये काम शुरू में तो बड़ा मज़ा आता था कि आप जाएँ, लोग आपको सड़क पे पहचान लेते थे, कहते आपका सेल्फी बनानी है और ये वो आहिस्ता से बढ़ता है। लेकिन जो ही ये मैं इसको और आगे होता गया, तो सडनली मुझे एक दिन एहसास हुआ कि ये तो बहुत इंटेंस रिस्पॉन्सिबिलिटी का काम है। आप किसी शख्स को कोई खाना पका के देते हैं, कोई कोई कुक है किसी रेस्टोरेंट में, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है खाना साफ़ होना चाहिए, हेल्दी होना चाहिए, बीमार ना कर दे। एक डॉक्टर है, वो एक सर्जरी करता है, एक दवाई प्रिस्क्राइब करता है, तो उसकी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो दवाई सही हो, सही डायग्नोसिस हो, उसकी डोजेज सही हो, उसके साइड इफ़ेक्ट्स का उसको पता हो। तो जब आप कोई बात करते हैं और लोग बात को सुन रहे हैं और उसके ज़रिए से आप लोगों के माइंड को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, और ख़ासतौर पे यूथ को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, तो मैं तो बहुत डर गया और मैंने कहा इस तो बहुत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी का काम है कि आप कोई ऐसी बात मुंह से ना निकाल दें जो कि लोगों पे नेगेटिव। फिर मैंने इस फील्ड को पढ़ना शुरू किया, जाके मैंने आइडेंटिफाई किया कि मैं अपनी इस स्किल को, या जो स्किल कहें, अल्लाह पाक ने जो एक नेमत मुझे दी और एक पॉसिबिलिटी दी, मैं इसको कैसे एक्सप्लोर कर सकता हूँ। और मैंने जाके देखा कि बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। अच्छा, शुरू में ये हुआ कि मैं तमाम मसाइल पर मैंने बात, जो मुझे सब्जेक्ट आते थे उसके बारे में बात करनी शुरू कर दी। लेकिन कुछ अरसे बाद मुझे ये पता लगा कि जो एरिया, क्योंकि मेरे पास वक्त कम है, हम सबके पास ही वक्त कम है, वैसे आई एम 61 ईयर्स ऑफ एज, तो मैं समझता हूँ कि मैं अपना जो ग्रेटर पार्ट ऑफ माई लाइफ में यहाँ से गुजार चुका हूँ। तो जितना वक्त बाकी बच गया है, तो मुझे बहुत ही ना अक्लमंदी के साथ वो वक्त गुजारना चाहिए, और अल्लाह ने कोई नेमत, कोई स्किल दी है, तो कहीं मैं उसको ज़ाया ना करूँ। तो मैंने जब नैरो डाउन किया, तो मैंने ये देखा कि दुनिया में पढ़े लिखे लोगों की कोई कमी नहीं है, तालीम याफ्ता लोग मौजूद हैं, स्किल वाले लोग मौजूद हैं। जो असल प्रॉब्लम है कि तरबियत की बहुत कमी है। ये तो इस सोसाइटी के अंदर के, मैं 4-5 दिन से लोगों से मिल रहा हूँ, तो मुझे प्रॉब्लम समझ में आ रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में तो कोई भी मरबूत निज़ाम तरबियत का है ही नहीं। यानी एक लड़का जिसको हमने कहा कि इसको एफएससी में बड़े ज़बरदस्त नंबर आने चाहिए, एमडी कैट का एग्ज़ाम पास करना चाहिए, इसको डॉक्टर बनना चाहिए, और हमने डॉक्टर बना दिया, वो मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर बन गया, वो बड़ा ब्रिलियंट था, उसने पार्ट 1 कर लिया, ट्रेनिंग में चला गया। और एक लड़की जो बड़ी ब्रिलियंट थी, उसने लम्स यूनिवर्सिटी के साथ कोई आर्किटेक्चरल डिज़ाइनिंग में कुछ कर लिया, तो एक की उम्र 23 साल की थी, लड़की की 22 साल की थी, तो उनका रिश्ता आया, तो उनकी शादी कर दी। उनको हमने इतना कुछ सिखा दिया, वो पैसे भी कमाने लग गए, लेकिन हमने उनको ये नहीं बताया कि जब तुम जिस घर में जाओगी ना, वहाँ एक औरत होगी, उस औरत का नाम होगा सास, और 4-5 और औरतें होंगी जिनका नाम होगा नंदे और देवरानियाँ। तो एक दफ़ा तुम्हारी सास ने जब ये कह दिया कि लम्स के पढ़ने का क्या फ़ायदा, बर्तन तो वैसे के वैसे पड़े हुए हैं, और तुमने ये कहा कि ये बात तो मैंने ज़िंदगी में कभी सुनी नहीं थी, तो हाउ कम कि मुझे किसी ने कह दिया, मुझे तो कभी किसी ने ये बात नहीं की। और इसी तरीके से वो जो लड़का है, उसको नहीं पता कि उसको एक लड़की घर में आई है जो कि उसकी बीवी है, और उसकी अब क्या डिमांड है। वो अपना घर बार छोड़ छोड़ के आ गई है। तो लड़के के तो घर में तो कोई तब्दीली नहीं आई, वो तो जैसे घर का निज़ाम चल रहा था वैसे ही है। एक लड़की वो पूरा सब कुछ छोड़ के डिस्कनेक्ट होके आ गई है, तो उसके क्या साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो सकते हैं, उसके क्या सोशल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, तो ये तो हमने उनको सिखाया ही नहीं। और 1 साल के बाद अल्लाह पाक ने अशरफुल मखलूक़ात, अपनी शाहकार, पूरी कायनात का शाहकार इंसान की शक्ल में एक बच्चा उनको दे दिया। अब उनको बिल्कुल नहीं पता। उस लड़के को तो ये पता है कि क्लिनिकल मेथड क्या होते हैं, उसको सर्जरी की ट्रेनिंग दी हुई है, लड़की को भी हमने आर्किटेक्चर डिज़ाइनिंग सिखाई हुई है, लेकिन और ये बाय हिट एंड ट्रायल। उसने देखा दादी अम्मा क्या करती थी, अम्मी क्या, तो उससे एक कुछ जगहों पर अच्छी रवायात मौजूद हैं, तो वो अच्छे तरीके से डेवलपमेंट हो गई, और जहाँ नहीं मौजूद वहाँ फिर डिज़ास्टर हो गया, फिर थोड़ी देर बाद लड़ाइयाँ झगड़े शुरू हो गए। और उस सब का सफ़र जो है, वो जो 1 साल का बच्चा आया है वो है। क्योंकि मुझे ये बात पता लगी, और जब ये बात पता लगती है, तो ऐसे मुझे ना वो मेरी स्पाइनल कॉर्ड के अंदर ना एक झुरझुरी आनी शुरू हो जाती है कि जो बच्चे की तरबियत की पूरी फाउंडेशन है, वो ईयर 0 से ईयर 7 तक है। यानी ईयर 0 से ईयर 7 तक हम इररिपेयरेबल डैमेज कर सकते हैं बच्चे के अंदर, या हम उसकी ऐसी फाउंडेशन बना सकते हैं कि जिस पर बहुत ज़बरदस्त इमारत बन सकती है।
تو میں نے جب یہ سب چیزیں کچھ سیکھیں، کچھ پڑھی، کچھ دوستوں سے کیا، تو مجھے یہ لگا کہ مجھے اب اپنی انرجی کو ادھر ادھر نہیں پھیلانا چاہیے. مطلب میں کہیں اچھا، اور میں نے کل بھی ایک جگہ بات کی تھی گلاسکو کے اندر، کہ جب آپ اس طرح کی سین میں آ جائیں نا تو لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ جو بندہ سامنے بیٹھا ہے نا اس کو سارے سوالوں کا پتہ ہے، وہ سب جوابوں کا پتہ ہے. تو کوئی سوال کر کے یہ پوچھتا ہے، سر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو میگرین ہوتا ہے نا اس کا علاج کیا ہے، مجھے بڑا سر ہے. اور ساتھ میں کہتا ہے سر یہ بتائیں کہ جو اگر میری ساس جو ہے وہ جو میرے خامد کو کوئی پٹیاں پڑھا دے تو وہ مجھے بتائیے اس کا کیا ٹیکنیک ہے. تو وہ بتائیے ایکسپیکٹ کرتا ہے اس کو ہر سوال کا جواب کا پتا ہوگا، وچ از ایکچولی ناٹ ٹرو. تو میں نے پھر اپنی فیلڈ کو نا کچھ نیرو کیا، اور میں نے یہ کہا کہ جو ایریاز پر مجھے فوکس کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جس کی کوئی پروڈکٹیوٹی ہو. جیسے اب ایک آدمی آپ کی عمر کا، آپ کی عمر کا، میری عمر کا ہے، ایون آپ کی عمر کا، یو آر ویری ینگ. ہم اس وقت اپنے پیٹرن اور ورلڈ ویو کے حساب سے بالکل پتھر کی سلیں بنی ہوئی ہیں. ہر پتھر کے اندر ایک مجسمہ موجود ہوتا ہے، لیکن اس کو چھیلنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی. مگر وہ جو بچے ہمارے پاس دنیا میں اللہ پاک اولاد کی شکل میں دے گا، وہ بالکل ایسے نا مولڈیبل آٹے کی طرح ہیں، اس کو آپ جیسے مرضی مولڈ کر کے ان کے پیٹرن کو بنا سکتے ہیں. تو میں نے یہ سوچا کہ میرے ٹارگٹ جو ہیں وہ ایڈلٹ یوتھ بھی نہیں ہے، میرا ٹارگٹ جو ہے پوٹینشیل پیرنٹس ہیں. یعنی وہ بچے بچیاں جو ابھی میٹرک میں پڑھ رہے ہیں، جو او لیول میں سرٹیفکیٹ کے ہیں، جنہوں نے ابھی ماں باپ ہیں. تو میں یہ نہیں کہتا کہ 60 سال والوں کی تربیت کی ضرورت نہیں ہے، 40 والوں کی ضرورت نہیں، مگر مجھے فوکس کرنا چاہیے. تو میں نے پھر اس کام کے اوپر زیادہ مینلی فوکس کیا. اپارٹ فرام میں لیپروسکوپک ٹریننگ بھی کراتا ہوں، ورکشاپس وغیرہ، اور جو میری جو اور ٹیکنیکل وہ ساری چیزیں ہیں جو پڑھائی سے متعلق اور میڈیکل ایجوکیشن سے. لیکن بیسیکلی اس پہ پھر میں نے کافی سارا فوکس کیا. مختلف اسکولوں میں، کالجز میں، مختلف اداروں میں پیرنٹنگ کے کورسز وغیرہ بھی کرائے. اور مجھے یہ لگا کہ یہ ایک ایریا ہے جس کے ذریعے سے ہم ایک امپیکٹ کریٹ کر سکتے ہیں اور اپنی آنے والی نسل کو کر سکتے ہیں. اچھا، میرا یہ خیال تھا کہ یہ پاکستان کا بہت بڑا پرابلم ہے، کیونکہ وہاں لوگ اتنے پڑھے لکھے، اتنے سمجھدار شاید نہیں ہیں، ان کا ایکسپوجر نہیں ہے. لیکن میں جب سے یہاں آیا ہوں، آئی تھنک دس از اے ففتھ اور سکس ٹاک، آلموسٹ ایوری بڈی، اگر میں نے اس موضوع پر بات نہیں بھی کی تو اینڈ میں ہر ایک نے مجھ سے پوچھا کہ ہم ذرا یہ بتائیں کہ میرا 3 سال کا بچہ ہے اور اس کا یہ پرابلم ہے تو اس کا کیا کریں، اور میرا 4 سال کا بچہ ہے. تو مجھے لگا کہ یہاں بھی اتنی ہی ضرورت ہے. اور پھر یہاں کے کچھ، میں نے کل گلاسکو میں 2 بہنیں تھیں، انہوں نے کچھ سوال پوچھے تو مجھے لگا کہ یہاں کے تو یونیک پرابلم ہیں جو کہ بہت ویسٹ کے پرابلم ہیں. اور خاص طور پہ وہ لوگ جن کا مذہبی ذہن ہے اور جو اپنی روٹس کے ساتھ انٹیکٹ رہنا چاہتے ہیں، اور جو فیتھ کے ساتھ وہ سمجھتے ہیں کہ فیتھ اور اسپرچویلٹی ہمیں اپنی زندگی کے اندر ایک مین ڈرائیونگ فورس کے طور پر اور سپر شیل کے طور پہ ہونی چاہیے. تو ان لوگوں کو بڑا پرابلم ہے، یہاں کے ایشوز ہیں. مثلا ایک بہن نے مجھ سے پوچھا کہ یہ جو LGBT کے بارے میں میرا بچہ مجھ سے ڈسکس کرتا ہے، بتائیں میں کیا کہوں. ایک طرف میں نے ان کو یہ ٹریننگ دی ہوئی ہے کہ ہمیں لبرل ہونا چاہیے، ہمیں اوپن ہونا چاہیے، ہمیں ہر چیز ڈسکس کرنی چاہیے، ہمیں اپنے سائنٹیفک مزاج کے طور پہ کرنا چاہیے. اب دوسری طرف جب وہ مجھ سے سوال پوچھتا ہے تو میں ڈرنے لگ جاتی ہوں کہ میں اس کا کیا جواب دوں. اور جب وہ آرگو کرتا ہے تو اس کی آرگومنٹ مجھ سے زیادہ اسٹرانگ ہے. تو بتائیں میں کیا کروں. تو میں تو پھر توبہ پھر کیا کروں. تو مجھے اندازہ ہوا کہ اس طرح کے بہت سارے پرابلمز جو ہیں وہ ہیں. تو بس یہ میری چھوٹی سی کہانی ہے سر. تو میں یہ اپنی سرجری کرتا ہوں دن میں فار مائی لیونگ، اور باقی میں پھر مختلف یونیورسٹیز اور کالجز میں کچھ فارمل ورک شاپس ہیں، کچھ ٹریننگز ہیں، پھر آن لائن کے ذریعے بھی کچھ کرتا ہوں. اور پھر یہ ہمارے دوست ہیں مبین صاحب اور علی بھائی، تو انہوں نے کہا کہ آپ نا UK میں آئے. میری بیٹی اور بہن بھی یہیں رہتے ہیں، تو مجھے کہا میں تھاٹ اٹس اے گڈ اپرچونٹی کہ میں کچھ وقت ان کے ساتھ بھی گزاروں گا. تو یہاں پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور یہ میرا ایریا آف انٹرسٹ ہے. میں نے یہ سوچا کہ میں خود آپ سے کوئی بات کر کے لمبی تقریر کرنے کی بجائے میں تھوڑا سا یہ بتا دوں گا، اور اس کے بعد وی کین ہیو این انٹریکٹیو سیشن. اور آپ کچھ سوال پوچھ سکتے ہیں، اور سوال ہر شخص پوچھ سکتا ہے، لیکن جواب کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. کیونکہ جو ہے نا، میں نے شروع سے نا ہمارے ایک بزرگ کہا کرتے تھے کہ وی ہیو ٹو موو فرام نالج ٹو دی نوئنگ. تو نالج از سم تھنگ جو کہ آپ بول سکتے ہیں، تقریر کر سکتے ہیں، دوسرے کو چپ کرا سکتے ہیں، آرگومنٹیٹیو ہو کر اگلے کے آرگومنٹ کو نلیفائی کر سکتے ہیں، تالیاں بجا سکتے ہیں، فین فالوئنگ بڑھا سکتے ہیں. لیکن نوئنگ از سم تھنگ جو کہ آپ کی اپنی زندگی کا ایک حصہ بنتا ہے. تو میری بھی جرنی کا ایک یہ آبجیکٹ ہے کہ میں نالج سے نا نوئنگ کی طرف سفر کر سکوں. تو اس لیے میرے لیے بڑا آسان ہے، اگر آپ ایک سوال پوچھیں گے جس کا مجھے جواب، میرے پاس نالج نہیں ہوگا تو میں کہوں گا سوری مجھے نہیں پتا. تو اس لیے آئی ایم ویری سیف. تو یہ کچھ میری طرف سے تھا بس، کہ دس از مائی جرنی. اور اب آپ کچھ پوچھنا چاہیں تو ہم انشاءاللہ اسی سے پھر آگے